बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। अपने साबका लेक्चर में हमने सबक शुरू किया हुआ था आंगन। ये बिल्कुल आखिरी सफ़ा है आपकी किताब का, सफ़ा नंबर 60। स्लाइड आपके सामने है, देखिए। चिम्मी ज़रा सिरक कर झांको, कहीं जुलूस के साथ तुम्हारी लाश न निकल जाए। आलिया ने चिम्मी के लटके हुए धड़ को अपनी तरफ खींचा। हाय बजिया, मैंने मशअलें कैसी अच्छी बनाई हैं, है ना? चिम्मी ने दाद तलब नज़रों से देखा। आज तो आपके बड़े चचा जलते जलते ख़त्म हो जाएंगे। चिम्मी, कैसी बातें करती हो? बस पता चल गया कि तुम लीगी वीगी कुछ नहीं हो। बड़े चचा को जलाने के लिए ये सवांग रचाया है। सवांग रचना, ड्रामा करना। वाह, हूँ, क्यों नहीं? वो शर्मिंदा सी हो गई और आलिया के गले में हाथ डालकर झूल गई। जुलूस गली के मोड़ पर गायब हो गया तो थकी थकी सी छिम्मी आलिया के बिस्तर पर लेटकर लंबी लंबी सांसें लेने लगी और आलिया खामोशी से टहलती रही। अब कितने दिन यूं सबको जलाने छिम्मी बैठी रहेगी? आखिर तो एक दिन अपने घर चली ही जाएगी। जाने वो घर भी इसका घर बनेगा कि नहीं? छिम्मी को वहाँ मोहब्बत मिलेगी या नहीं? क्या वहाँ भी वो सबसे बदले चुकाने के तरीके ईजाद करके जिंदगी गुजारेगी? आलिया बिटिया और छिम्मी बिटिया, दोनों खाना खाने नीचे आ जाओ, करीमन बाबा की आवाज़ आई। तो ये हमारा नावल था। अब हम इसके मशक़ी सवालात देखते हैं। ये जो मशक़ी सवालात हैं, जिनके लिखा हुआ है दर्ज झैल सवालों के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें, ये अभी मैं आपके साथ स्लाइड शेयर कर रहा हूँ, उसमें इन सब के जवाबात मौजूद हैं। इसके बाद है छिम्मी के किरदार पर चंद सतरें लिखें, ये भी जवाबात में मौजूद है। अल्फाज और मुहावरात को जुमलों में इस्तेमाल करें, ये भी मौजूद है। ये जो अगला सवाल है, दर्ज झैल जुमलों की वजाहत करें। ये दरअसल ना तशरीह सिखाने के लिए ना आपको इस तरह के मशक़ी सवाल दिए गए हैं, ठीक है। मसलन अब ये जुमला है, बाप बेटे दोनों अपने अपने तर्ज की आग में जल कर खुद ब खुद बुझ गए और दोनों ने इस तरह मुंह फेर लिया जैसे एक दूसरे को बात करने के लायक ना समझ रहे हों। तो अब आप इसकी वजाहत करते हुए लिखेंगे कि जमील भैया और बड़े चचा आपस में रिश्ते के लिहाज से बाप बेटा थे, लेकिन जब वो एक दिन सहन में बैठे हुए थे तो बातों बातों में उन्होंने एक दूसरे पर जुमले कसे और फिर जो तंज उन्होंने एक दूसरे पर किया, इसमें खुद ब खुद जलते जलते तंग होकर एक दूसरे की तरफ से मुंह करके बैठ गई और यूँ महसूस होता था कि जैसे वो अब एक दूसरे को बात करने के काबिल ना समझते हैं। ये इसकी तशरीह हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह यहाँ जुमले की तशरीह। चलिए, फिर यह माहौल और इन हालात इंसानी रवैयों पर असरअंदाज होते हैं, इस बात को मद्देनज़र रखते हुए छिमी के किरदार पर बहस करें। ये सवाल पेपर में आने वाला नहीं है क्योंकि ये तफसील तलब है। इसके बाद ये तलखीस है, ये मैंने तलखीस कर दी है, अभी जो स्लाइड में शेयर करूँगा आप देखेंगे उसमें मौजूद है, ठीक है। यहाँ इन्होंने सिर्फ तलखीस लिखी हुई है और साथ ये लिखा है कि जो असल इबारत की एक तिहाई से ज़्यादा होना, यानी फ़र्ज़ करें पूरे पैराग्राफ में 1000 अल्फाज हैं तो हमने उसको मैक्सिमम 300 लफ्ज़ों तक महदूद रखना है, ठीक। अब ये किस तरह होता है? आप उस पैराग्राफ को पेपर में भी जब आएगा आप उसको गौर से पढ़ें और ये समझने की कोशिश करें कि इसमें कौन से निकात अहम हैं, पॉइंट्स, ठीक है। उन निकात को लेकर आप जुमलों को रीफ्रेज करें, यानी जुमलों को नए सिरे से बनाएं। जो लंबे जुमले हैं उनको ख़त्म कर दें, जो जुमले वजाहत हैं पहले जुमले की उसको छोड़ दें। तो इस तरह अहम निकात है आपके पास आ जाएंगे। उन पर मुश्तमिल ना कुछ जुमले इस तरह लिखें कि उसका वो 1/3 हिस्सा बन जाए असल का, ठीक है। और आखिर में उसका उन्वान भी लिखते हैं, पेपर में लिखा होता है कि उसका मुनासिब उन्वान भी लिखें। जहाँ ये सवाल है लिखा हुआ, मैंने जो स्लाइड आपसे मैं शेयर करूँगा उसमें मैंने नीचे उसका उन्वान भी लिखा है, उन्वान के भी नंबर होते हैं। तो अब चलते हैं स्लाइड की तरफ जिसमें मशक़ी सवाल मौजूद हैं। अच्छा जी, ये देखिए सवाल नंबर 1 है, आलिया किसके जहेज के कपड़े सी रही थी? जवाब है, आलिया छिम्मी के जहेज के कपड़े सी रही थी, लेकिन छिम्मी इस बात से बेखबर मालूम होती थी, इसलिए कि वो उन दिनों तहरीक पाकिस्तान की सरगर्मियों में मगन थी। सवाल नंबर 2, बड़े चचा को देखकर छिम्मी को क्या ख्याल सताने लगता? जवाब, बड़े चचा को देखकर छिम्मी को जो ख्याल सताने लगता वो ये था कि वो मुस्लिम लीग, तहरीक पाकिस्तान और क़याम पाकिस्तान के हवाले से कोई ऐसी बात ज़रूर करे कि जिससे वो तिलमिला उठे, यानी गुस्से में आ जाए।
اس لیے کہ وہ کانگریسی سیاست کے حامی تھے، ٹھیک ہے نا، بڑے چچا جو ہے کانگریس کے حمایتی تھے، اس لیے وہ انہیں تنگ کرنے کے لیے، چھیڑنے کے لیے نا جان بوجھ کر ایسی باتیں کرتی تھی۔ سوال نمبر 3، جمیل اور بڑے چچا میں اختلاف کی کیا وجہ تھی؟ جواب، جمیل مسلم لیگ اور تحریک پاکستان سے وابستہ تھا، جبکہ بڑے چچا کانگریسی سیاست کے حامی تھے۔ یہی نظریاتی وابستگی ان میں اختلاف کی وجہ تھی۔ سوال، اچھا ویسے یہ آپس میں باپ بیٹا ہیں، دیکھیں۔ سوال نمبر 4، کانگریسی جلوس دیکھ کر چھمی نے کیا رد عمل ظاہر کیا؟ جواب، کانگریسی جلوس دیکھ کر چھمی نے غصے سے کہا کہ اگر وہ میرے گھر کے سامنے سے گزرا تو میں ڈھیلے ماروں گی، لیکن جمیل بھیا نے اسے ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ پھر ہے سوال نمبر 5 ہے، کیا چھمی واقعہ ہی مسلم لیگی تھی؟ جواب، چھمی واقعہ ہی مسلم لیگی تھی، البتہ وہ بڑے چچا کو چڑھانے کے لیے اس حوالے سے کوئی نہ کوئی ترکیب سوچ لیتی تھی، ٹھیک ہے، جیسے کہ اوپر سوال نمبر 4 میں ہے نا، 4 میں سے اوپر ہوا ہے، سوال نمبر 3 میں ہے کہ وہ نا جمیل بھیا اور وہ آپس میں نا اس اختلاف کی وجہ سے ایک دوسرے سے منہ موڑ لیتے تھے۔ سوال نمبر 6، بڑے چچا کو چبوترے پر لیٹے دیکھ کر عالیہ کے دل میں کیا خواہش پیدا ہوئی؟ جواب، بڑے چچا کو چبوترے پر لیٹے دیکھ کر عالیہ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ ان کے پاس جا کر بیٹھ جائے۔ اچھا جی، بڑے چچا کو چبوترے پر لیٹے دیکھ کر عالیہ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ وہ ان کے پاس جا کر بیٹھ جائے، لیکن روایتی حجاب کی پاسداری کی وجہ سے وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ سوال نمبر 7، چھمی کے کردار پر چند سطریں لکھیں۔ جواب، چھمی عالیہ کی چچا زاد بہن ہے، اس کی والدہ کی وفات کے بعد اس کے والد نے دوسری شادی کر لی اور اسے اپنے بھائی کے گھر چھوڑ دیا۔ وہ مسلم لیگ اور تحریک پاکستان سے دلچسپی رکھتی ہے، بڑے چچا کو وہ اسی لیے تنگ کرتی ہے کہ وہ کانگریس کے حامی تھے، یعنی اپنا مخالف سمجھ کر نا انہیں تنگ کرتی تھی، حالانکہ رہتی انہیں کے گھر تھی۔ اچھا، اس کے بعد الفاظ جملے کا یہ ہے سوال، بے نقط سنانا۔ بے نقط سنانے کا مطلب ہوتا ہے گالیاں دینا، برا بھلا کہنا۔ بچوں نے فقیر کو چھیڑا تو اس نے انہیں خوب بے نقط سنائی۔ تجسس، کہانی میں تجسس نہ ہو تو پڑھنے میں لطف نہیں آتا۔ کوفت ہونا، ماحول میں ہر طرف گندگی دیکھ کر بہت کوفت ہوتی ہے۔ بے ہنگم، آبادی میں بے ہنگم اضافے سے کئی مسائل پیدا ہو گئے ہیں۔ مبہم، اس نے مبہم انداز میں اپنا مسئلہ بتایا۔ سوانگ رچانا، مخلص انسان کو سوانگ رچانے سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی۔ اب آخری سوال اس میں پیراگراف کی تلخیص۔ اس دور کے بہت سے مسائل کا کوئی مفید حل نہیں ملا، تاہم سائنسدان دو مسائل پر زیادہ توجہ دے رہے ہیں۔ ایک ہے خلائی تحقیق، تاکہ معلوم ہو سکے کہ انسان اور کہاں آباد ہو سکتا ہے، اور دوسرا مسئلہ ہے بھوک، جہالت اور امراض کا دنیا سے خاتمہ کرنا۔ دوسرا مسئلہ دراصل بہت مشکل کام ہے، اس کے مقابلے میں کوئی خلائی اسٹیشن بنانا آسان کام ہے۔ اب اس کا عنوان ہم نے کیا رکھا ہے؟ دو مشکل مسئلے۔ آپ اگر دیکھیں نا غور سے تلخیص کو، تو آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ کس طرح اس کو میں نے سمرائز کر کے یہ جملے لکھے ہیں، ٹھیک ہے؟ کتاب سے آپ پڑھیں اور پھر اس تلخیص کو دیکھ کر پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارا اگلا سبق آ جاتا ہے تعلیم بالغاں۔ چلیے جی، اب کتاب کی طرف چلتے ہیں، پھر ہم ان مشکل سوالات کی طرف آئیں گے۔ یہ سلائیڈ کتاب کی آپ کے سامنے ہے۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں گے تعارف۔ خواجہ معین الدین، پیدائش 1924، وفات 1971۔ خواجہ معین الدین حیدرآباد دکن میں پیدا ہوئے، یعنی انڈیا والا حیدرآباد۔ ابتدائی تعلیم حیدرآباد دکن میں حاصل کی، 1949 میں ہجرت کر کے پاکستان آئے اور کراچی میں سکونت اختیار کی۔ سکونت اختیار کرنا، رہنا۔ رہائش سندھ یونیورسٹی سے ایم اے کا امتحان امتیازی نمبروں سے پاس کرنے کے بعد
درس و تدریس کا پیشہ اختیار کیا۔ انہوں نے انتہائی بے سر و سامانی کی حالت میں بڑی مشقت کے بعد بچوں کے لیے ایک تعلیمی ادارے کی بنیاد رکھی۔ اسکول کے قیام کے لیے چندہ مہم میں انہوں نے ایک ڈرامہ زوال حیدرآباد سٹیج کیا یعنی سٹیج پر پیش کیا، اور اس کی ساری آمدنی اسکول کے لیے وقف کر دی۔ یہیں سے خواجہ معین الدین اور اردو ڈرامہ لازم و ملزوم ہو گئی۔ قیام پاکستان کے بعد اردو ڈرامے اور تھیٹر میں ان کا نام بہت نمایاں ہے۔ ان کے ڈراموں میں سماجی طنز، تہذیبی روایات اور تبدیل ہوتے اقدار کی واضح جھلک موجود ہے۔ تصنیف: لال قلعے سے لالو کھیت تک، مرزا غالب بندر روڈ پر، اور تعلیم بالغاں وغیرہ، جن کی کتاب کے نام ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں آگے ڈرامہ جو شامل ہے ہماری کتاب میں تعلیم بالغاں، اس کی طرف۔ ایک ایکٹ کا تنزیہ و مزاحیہ کھیل، ون ایکٹ پلے۔ ٹھیک ہے، ون ایکٹ پلے وہ ڈرامہ ہوتا ہے جس کی ڈیوریشن، دورانیہ میکسیمم 1.5 گھنٹے تک ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی جب اس کو سٹیج پر پیش کیا جائے وہ 1.5 گھنٹے کے اندر ختم ہو جائے، اس کو ون ایکٹ پلے کہتے ہیں۔ کردار جس ترتیب سے سٹیج پر آتے ہیں: مولوی صاحب، قصاب، حجام، وکٹوریا والا، مولوی صاحب کی بیوی، پس پردہ، پسے پردہ، سوری، پردے کے پیچھے، مقام بکرا پیڑی، کراچی کی ایک کچی بستی، سیٹ جھونپڑی، یہ سیٹ نہیں ہے، سیٹ ہے، یعنی سیٹ کس طرح وہ سامنے آتا ہے۔ سیٹ کا مطلب ہے جگہ، مقام، یعنی جب ہم ڈرامہ دیکھتے ہیں جب ہمارے سامنے ایک مکان آتا ہے، اس میں سے ایک بندہ نکل رہا ہوتا ہے، یہ سیٹ ہوتا ہے۔ اس کا سیٹ کیا ہے، کہاں سے یہ سارے برآمد ہوں گے یہ کردار؟ ایک جھونپڑی سے۔ زمانہ کون سا ہے؟ 1954 کا، یعنی پاکستان بننے کے فوراً بعد کا زمانہ۔ وقت کیا ہے؟ صبح۔ اب آگے نا ڈرامہ شروع ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، منظر، سین، یعنی کیسے ڈرامہ شروع ہوتا ہے۔ ایک شکستہ سی جھونپڑی جس کے دائیں جانب ایک ٹاٹ کا پردہ پڑا ہے، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اندر کی جانب جھونپڑی کا زنانہ حصہ ہے۔ پردے کے قریب ہی ایک گڑونچی رکھی ہے جس پر 3 گڑے رکھے ہیں۔ گڑونچی وہ سٹینڈ ہوتا ہے لکڑی کا کہ جس پر نا گڑے رکھے جاتے تھے، پہلے ہوتا تھا، آج کل تو گڑوں کا رواج ہی ختم ہو گیا۔ 2 ٹوٹے ہوئے اور ایک ثابت گڑے پر چاک سے یقین محکم لکھا ہے۔ دوسرا گڑا پیندے اور گلے کی جانب سے ٹوٹا ہوا ہے جس پر تنظیم لکھا ہے، اور تیسرا گڑا ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے اور ایک ٹوٹے ہوئے ٹکڑے پر اتحاد لکھا ہے۔ جھونپڑی کے درمیان میں مدرسے کے استاد محبت علی کی چارپائی پڑی ہے۔ جھونپڑی کے بائیں جانب ایک تختہ سیاہ بلیک بورڈ اسٹینڈ پر رکھا ہے جس پر مندرجہ ذیل عبارت درج ہے: مدرسہ تعلیم بالغاں، بکرا پیڑی، میواشا لائن، کراچی، حکومت اسلامی پاکستان، صدر مدرس محبت علی۔ اچھا، مدرسہ تعلیم بالغاں وہ مدرسہ ہوتا ہے کہ جس میں ان لوگوں کو پڑھایا جاتا ہے کہ جو کبھی بھی اسکول نہیں جا سکے اور اب ان کی عمر ایسی نہیں رہی کہ وہ باقاعدہ نا اسکول میں داخلہ لے سکے۔ تو جو لوگ مدرسہ تعلیم بالغاں میں پڑھتے ہیں ان کا پڑھنے کا اصل مقصد ہوتا ہے لکھنا پڑھنا سیکھنا۔ ٹھیک ہے نا، وہ ان کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ انہیں کوئی ڈگری یا سند بھی دی جائے۔ اچھا، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب بندہ پڑھ لکھ جاتا ہے تو وہ اپنا جو فارغ وقت ہوتا ہے اس کو بہتر طریقے سے گزار سکتا ہے۔ مثلا اگر بندہ پڑھا لکھا ہو تو وہ گھر میں بیٹھ کے کوئی بھی کتاب آرام سے پڑھ سکتا ہے۔ اگر پڑھنا لکھنا نہ آتا ہو تو وہ گھر میں بوریت محسوس کرے گا، اکتاہٹ، بیزاری محسوس کرے گا۔ تو یہ تعلیم بالغاں کے جو مدارس ہیں یہ اس لیے چلائے جاتے ہیں۔ اچھا جی، صدر مدرس کا مطلب ہے ہیڈ ٹیچر۔ پردہ اٹھتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ استاد محبت علی چارپائی پر بیٹھے ہیں اور ایک اظہار بند بن رہے ہیں۔ اظہار بند، ناڑا، نالا بھی کہتے ہیں اور ناڑا بھی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، جو بیلٹ کی جگہ ڈالا جاتا ہے شلوار میں نا۔ اچھا، اب یہ ڈرامہ نا طنزیہ اور مزاحیہ ہے۔ اب دیکھیں سب سے پہلی لائن میں کیا ہے کہ جو استاد صاحب ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، چارپائی پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ کہاں چارپائی ہے؟ اسکول میں، اور کر کیا رہے ہیں؟ اظہار بند بنا رہے ہیں۔ حالانکہ ان کا یہ کام تو نہیں ہے نا، ان کا کیا کام ہے کہ وہاں بیٹھ کے چلیں کوئی کتاب پڑھیں، کوئی اخبار ان کے پاس ہو، کوئی رسالہ ہو، تاکہ جو لوگ ان کے پاس پڑھنے والے آئیں ان کے دل میں بھی شوق پیدا ہو کہ ہم بھی نا اسی طرح پڑھنا لکھنا سیکھیں۔ دائیں جانب کسائی اپنا کندھا اور چھری لیے بیٹھا ہے۔ یہ کندھا نہیں ہے، یہاں نا اس کتاب میں آگے نا اس لفظ کے کاف کے اوپر نا پیش لکھی ہوئی ہے،
कुंदा नहीं है, कंधा है। कंधा का मतलब होता है लकड़ी का टुकड़ा, ठीक है। आपने देखा वो कसाई के पास जो होती है, जिसको हम ना मुंडी कहते हैं, ये आपने देखा होगा ईद के दिनों में ना, ईद कुर्बान के दिनों में खास तौर पर ये बाज़ारों में खासी बिकती हैं। और अरब कसाई ना अपने बगल में कुछ छुरियाँ और एक ना ये लकड़ी का टुकड़ा उठाए फिर रहा होता है। ये इस पर बोटियां बनाते हैं ना, इसका मकसद ये होता है। पस मंजर से एक आवाज़ ये शेर पड़ती है, यकी मोहकम अमले पे हम मोहब्बत फातह आलम, जिहाद जिंदगानी में यह मर्दों की शमशीरें। अब ये इकबाल का शेर है, ठीक है। तो अब देखें इस शेर को सुन के असर क्या होता है। आखिरी मिसरा पर कसाई अपने छुरे एक दूसरे पर रगड़ कर तेज करता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ मर्दों की शमशीरें है ना, यहाँ वो शमशीर से मुराद, चूंकि वो कसाई है तो अपने वो छुरे वो टोके ही मुराद देता है, और वो उनको ना एक दूसरे पर रगड़ कर तेज करता है और खुश होता है कि इस शेर में ना मेरे मेरे जैसे लोगों का जिक्र है। हालांकि ज़ाहिर है इकबाल तो कुछ और कह रहे हैं इसमें। शमशू हज्जाम, बाहर से आवाज आती है, मौली साहब, मौली साहब। इसको मूली नहीं पढ़ना, ये मौली है, ठीक है। ये ना हमारे माशरे में ये मौजूद है, स्लैंग है ना, अब जो कहें कि मौलवी को मौली कहने का रवाज है, अब भी है, लोग कहते हैं बहुत सी जगहों पर। मूली नहीं है, ये याद रखना है इसका तलफ़ुज़। मौलवी दरवाजे की जानिब देखते हुए, अरे कौन। हज्जाम अंदर आते हुए, मैं हूँ मौली, मौली साहब आपका शागिर्द शमशेर उर्फ शमशू। हज्जाम अंदर आता है, जिसके हाथ में एक टीन का बस्तानुमा डब्बा है, जिस पर उसका नाम इस तरह लिखा है, शमशेर अली। हालांकि शमशेर इकट्ठा होना चाहिए ना, और ये असल इसकी जो तलफ़ुज़ है वो तो शमशीर है, ठीक है। शमशेर भी नहीं है, वो शमशेर कह रहे हैं उसको। अच्छा जी, शमशीर भी फर्ज करें वो कह रहे हैं तो ये अलग अलग उसको पढ़ रहे हैं ना, शम अलग कर रहा है और शीर अलग पढ़ रहा है। मौलवी प्यार से उसे गले लगाते हुए, अरे शमशू, तू आ गया बेटे। शमशू बेटे, तूने कहा था कि जुमे के दिन मेरे पास बहुत गाहक होते हैं, हफ्ते को बच्चे के बाल काट दूंगा, काट दिए बेटे। हजाम फखरिया अंदाज है, काट दिया हूँ मौलवी साहब, अंग्रेजी बाल काटता हूँ। मौलवी साहब कसाई की पीठ पर डंडा मारते हैं। मौलवी, चल भे धंधा बंद कर, और वो दरखास्त पढ़कर सुना। अच्छा यहाँ देखें खास बात क्या है, वो पढ़ने आया है तो अब मौलवी साहब जो कि टीचर हैं उनके, उनका चाहिए कि कोई ऐसी बात करें कि उनके दिल में शौक पैदा हो पढ़ने का। तो वो उसे क्या बातें कर रहे हैं, पेशे के लिहाज से चले वो हजाम है ना, ये तो ठीक है। तो वो उसे फौरन कहते हैं कि तूने मेरे बेटे के बाल काटे हैं या नहीं, और वो क्या कहता है फखर से कि मैंने अंग्रेजी बाल काटे हैं। अच्छा ये देखें, पाकिस्तान नया नया बना है और हमने आज़ादी किसे हासिल की थी, अंग्रेज़ों से। तो फिर भी लोगों के दिलों में जो मरऊबियत थी ना अंग्रेज़ों से, वो अभी बाकी थी कि बाल किसकी तरह काटे, अंग्रेज़ों की तरह। अच्छा जी, कसाब कौन सी जी, वो जो महकमे तालीम को लिखवाई थी। मौलवी उसी गुस्से से, हाँ वही। कसाई बराबर रखे हुए रजिस्टर में से दरखास्त निकाल कर पढ़ना शुरू करता है। कसाब 786/92, ये 86 लिखा हुआ है, 86 नहीं इसमें 86 है, ठीक। यानी 786/92। ये 786 जो है ना, ये अरूफ बनते हैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के, ठीक है। आदाद ना जो हरूफ है उनके आदाद इसमें बनते हैं, ठीक। और 92 जो हैं ये इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाद बनते हैं। ये ख़ास तरीका है जिस तरह ना जिसे आप भी निकाल सकते हैं, ठीक है। आप किसी भी डिक्शनरी में देखें ना उर्दू की, तो उसमें लिखा होगा हरूफ अबजद, ठीक है। अबजद के आगे ना पूरे वो अल्फाज लिखे होते हैं, ये 8 जोड़े बनते हैं, अबजद हव्वज हुती कालेमन साफस कारिशा सख। इनके नीचे ना फिर उनकी वैल्यू पुट की गई है। मसलन अबजद है अली बे जीम दाल, अली बे जीम दाल के नीचे जो वैल्यू पुट की गई होंगे वो होगी 1 2 3 4, ठीक है। ऐसे ही फिर आगे चलता रहता है, हव्वज हुती आले के नीचे ना इस तरह वैल्यू आती है। सबसे आखिरी हर्फ जो है वो गैन आता है, उसकी वैल्यू 1000 है, 1000। तो अब ये जो हरूफ होते हैं, जैसे बिस्मिल्लाह का बे सीन मीम है, तो बे की जो वैल्यू है वो, सीन की वो, मीम की, ये जमा करें तो आपस में ये 786 बनते हैं, ठीक है। यूं ही 92 है जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें मुबारक मोहम्मद के ना हरूफ का अददी मजमुआ बनता है। मौलवी डंडा मारकर, अरे वो तो बिस्मिल्लाह की जगह लिखा जाता है ना कम बख्त, आगे पढ़। कसाब पढ़ते हुए, आली जनाब, इज़्ज़त माबो, फजीलत माबो, ज़ेर तालीम।
मौलवी घबरा कर, हाँ जेर तालीम डंडा, जेर तालीम डंडा। ये डंडा का मतलब ये है कि वो उसको डंडे मार रहे हैं साथ साथ, ठीक है, कि तू जेर तालीम इसको पढ़ रहा है। हालांकि असल लफ्ज क्या है, अरे वो वजीर तालीम है ना, असल लफ्ज क्या है, वजीर तालीम। ये इसको पढ़ते हुए क्या करता है, इस वाव को पीछे जोड़ देता है तो आगे जेर तालीम ही रह जाता है। 1000 दफा पढ़ा चुका हूँ, वाव पर जोर देकर पढ़, समझाते हुए देख, वाव से वोट है ना, हजाम और कसाई तवज्जो से सुनते हैं, दोनों है। मौलवी, वाव का वोट, वाव का वोट का वाव जेर तालीम के आगे लगा देते हैं तो जेर तालीम वजीर तालीम बन जाता है। हजाम खुश होकर, वाह क्या अल्लाह की शान है मौलवी साहब। मौलवी डंडा उठाते हुए, हाँ बताऊं अल्लाह की शान। हजाम डर कर सिमट जाता है। मौलवी, चल आगे पढ़। कसाब पढ़ते हुए, वजीर तालीम साहब दामा इकबालू हु। मौलवी डंडा मारकर, हु। ये हु हा हा ही क्या कर रहा है, इसे कोई रेडियो पाकिस्तान समझ रहा है कि जहां इकबाल का नाम आया शुरू हो गई कव्वाली। आगे पढ़। अच्छा, यहाँ भी तंज है। तंज क्या है, पाकिस्तान बनने के बाद ना, अब चाहिए तो ये था कि अल्लामा इकबाल ने अपने शायरी में जो हमें नसीहत की है, हम उस पैगाम को समझते, उस पर अमल करते। तो हमारे जो बुजुर्ग थे, बड़े थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि ये लोगों को ना ज़बानी रटवाना चाहिए कलाम इकबाल। चुनाचे कोई कवाली के अंदाज में पढ़ रहा है, कोई गा के पढ़ रहा है, कोई कैसे पढ़ रहा है, रेडियो पाकिस्तान का ना, उसका रेडियो था, पीटीवी तो बाद में आया है ना। ये ना यहाँ मौलवी साहब तंज कर रहे हैं। कसाब पढ़ते हुए, दामा इकबाल हूँ मुश्किल से अदा करता है, हम जुमला खुर्दो कला यहाँ खैरियत से रह कर आपकी खैरियत दरगाह है खुदाबंदी से नेक मतलूब। अच्छा, दामा इकबाल हूँ का मतलब है कि उनकी इज्जत और बढ़े, ठीक है। अच्छा, ये है ना, खैरियत दरगाह खुदाबंदी से नेक मतलूब है, इसके बाद है होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ देखें मौलवी साहब खुद क्या कह रहे हैं, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि वो खुद भी कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, बस थोड़ा बहुत ही समझते हैं। मौलवी, हाँ एकदम रोक कर नेक मतलूब के आगे चाहता हूँ भी लिख दे। अच्छा, मतलूब का मतलब ये है चाहता हूँ, यानी यहाँ लफ्ज़ आगे सिर्फ है लिखना चाहिए, जुमला पूरा हो जाएगा कि आपकी खैरियत दरगाह खुदाबंदी से नेक मतलूब है, यानी मैं ये चाहता हूँ कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे, ठीक है। तो इसके आगे ना चाहता हूँ लिखना गैर जरूरी है। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई बंदा ये कहे कि मैं आबे जमजम का पानी पी रहा हूँ। आबे जमजम का मतलब ही जमजम का पानी है, फिर आगे पानी लफ्ज लिखने की जरूरत नहीं है। या तो ये कहें कि मैं आबे जमजम पी रहा हूँ, या कहें कि मैं जमजम का पानी पी रहा हूँ, ठीक है ना। बिल्कुल जहां भी ये गलती है। ये नहीं समझेंगे तो ये समझ जाएंगे। अच्छा, मौलवी साहब क्या कह रहे हैं कि जहां नेक मतलूब चाहता हूँ इसे लिखो ताकि वजीर साहब को समझ आ जाए। अब इसमें तंज असल में वजीर साहब पर है, उन्हें ये जुमला समझ ही नहीं आएगा। कसाब लिखते हुए, नेक मतलूब चाहता हूँ। मौलवी, आगे पढ़। कसाब पढ़ते हुए, दीगर कवायफ जो हैं एक मदरसे का काम उम्दगी से चालू है। कवायफ कैफियत की जमा है कि दीगर हालात जो हैं कि मदरसा अच्छे अंदाज में चल रहा है। मौलवी रो कर, हाँ ये जुमला बहुत आम है, इसके ऊपर अंडरलाइन कर दे। कसाब हैरान होकर, ऊपर अंडरलाइन करूं? मौलवी चिढ़कर, और नहीं तो क्या नीचे करेगा? कसाब डर कर, अच्छा अच्छा, लाइन लगाते हुए, ऊपर अंडरलाइन, मगर 6 माह से तनख्वाह न मिलने के सबब मदरसे को शागिर्दों का कर्जा हो गया। आप बात समझे, अंडरलाइन का मतलब भी होता है नीचे लाइन लगाना, और मौलवी साहब क्या कह रहे हैं, इसके ऊपर लाइन लगाओ, क्योंकि ये जुमला आम है, ताकि वजीर साहब को पता चले कि ये जुमला लिहाजा इंपॉर्टेंट है, आम है। बाहर से खान साहब की आवाज आती है, विक्टोरिया वाला। बाहर से आवाज, मौली साहब खो मौली साहब। विक्टोरिया वाला यानी ये जो होता है ना गधा गाड़ी चलाने वाला। मौलवी दरवाजे की तरफ देखते हुए, अरे कौन? कसाब, अजी आपका शागिर्द चिराग शाह पुकार रहा है मौलवी साहब। मौलवी खुश होकर, अच्छा चिराग शाह ने मेरी शागिर्दी कबूल कर ली। मैं तो पहले ही कहता था कि बाबा अगर वजीर बनना है तो कम से कम दस्तखत करना सीख लो। कसाब, लेकिन मौलवी साहब वो तो कहता था कि अब के मैं एक मोहर बनवा लूंगा, मोहर। मौलवी बेजारी से, हाँ हुकूमत के काम तो मोहर से भी चल सकते हैं, लेकिन
منتخب ہونے کے بعد دوسروں کی لکھی ہوئی تقریر کو خود پڑھنا پڑتا ہے، نہیں تو پبلک پہچان کر نعرے لگا دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ یہاں کیا تن ہے کہ وزیر تو بن جاتے ہیں لیکن پڑھنا نہیں آتا، ان پڑھ ہوتے ہیں۔ یہ پاکستان بننے کے بعد یہ حالات ہے، اب تک بھی ایسے ہی ہے۔ یہ کچھ عرصہ پہلے ہی نا یہ تھوڑی آواز چلی کہ نا ہمارے جو عوامی نمائندے ہیں ان کو پڑھا لکھا ہونا چاہیے، تب یہ شرط آئی ہے، ورنہ اس میں نا ان پڑھ وزیر بھی ہوا کرتے تھے۔ وکٹوریا والا زور سے آواز دیتا ہے، مولوی صاحب، خو مولوی صاحب۔ مولوی چڑ کر، ارے کون کم بخت ہے یہ؟ صاحب، ارے اپنا چراغ شاہ مولوی صاحب۔ چغو، حجام اور کسائی آواز دیتے ہیں، حجام اور کساب، ارے آ جا چغو، کیا بار کھڑا مولوی صاحب کر رہا ہے؟ خان صاحب وکٹوریا والا دائیں جانب کے ونگ سے داخل ہوتا ہے، ونگ طرف، سمت، بنیان اور شلوار پہنے ہوئے ہے، ہاتھ میں کمچی ہے، کمچی چھوٹا سا ڈنڈا، لچکدار ڈنڈا۔ اندر داخل ہوتے ہی دوبارہ کمچی ہوا میں جھاڑتا ہے، کمچی ہوا میں جھاڑتا ہے یعنی جو ڈنڈا ہے اس کو ہوا میں نا ایسے لہراتا ہے، کمچی سے چٹاخ چٹاخ کی آوازیں نکلتی ہیں۔ حجام اور کسائی ڈر کر مولوی صاحب کے پیچھے آ جاتے ہیں، مولوی صاحب بھی خوف زدہ ہو کر اپنے پیر چارپائی کے اوپر کر لیتے ہیں۔ مولوی ڈرتے ڈرتے، کیا بات ہے چغو بیٹے، آج اتنے دنوں بعد مدرسے آئے ہو اور وہ بھی بغیر کتابوں کے، اور یہ ہاتھ میں کمچی کیوں ہے بیٹے؟ وکٹوریا والا غصے میں کمچی جھاڑ کر، خو کمچی نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ پیسہ لے کے 20 دن ہو گیا، دینے کا نام نہیں لیتا، خو کمچی نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ یعنی مولوی صاحب نے اسے ادھار دیا ہوا ہے 20 روپے۔ حجام، مولوی صاحب یہ کمچی ہوتی بہت بری چیز ہے، اس سے تو بڑے بڑے شیر بھی سیدھے ہو جاتے ہیں۔ مولوی حجام کو ڈنڈا مار دیا، ارے چپ رہے کم بخت۔ خان صاحب، ارے چہو، میں نے تو اسے 20 روپے ادھار دیے تھے، 10 روپے تو واپس کر چکا ہوں۔ گواہی کے طور پر حجام اور کسائی کو دیکھتے ہیں، حجام اور کساب گواہی دیتے ہوئے، ہاں ہاں ہمارے سامنے دیے ہیں۔ وکٹوریا والا کمچی جھاڑ کر، خو باقی 10 کا کیا ہوگا؟ حجام، مولوی صاحب سے، ہاں باقی 10 کا کیا ہوگا، جواب دو۔ مولوی، ارے چہو، جب حکومت نے ہماری گرانٹ آدھی کر دی ہے تو میں تیرے پورے پیسے کیسے دے سکتا ہوں؟ وکٹوریا والا زمین پر بیٹھتا ہے کہ یکا یک اندر سے مولوی صاحب کی بیوی کی آواز آتی ہے۔ بیوی اندر سے، ارے ہے یہ گھوڑا کس کا ہے؟ چگی کی چگی کھائے جا رہا ہے، چگی یعنی جگی، جھونپڑی، اس پر گھاس پھوس پڑی ہوتی ہے نا چھت پر۔ اب ذرا گھوڑے نے دیکھا کہ مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اس نے کہا چلو گھاس ہی ذرا کھا لو۔ مولوی چونک کر، ارے ارے وکٹوریا کہاں چھوڑا، تیرا گھوڑا میری چگی کھا رہا ہے۔ 2 ڈنڈے رسید کرتا ہے، بھاگ ارے بھاگ۔ وکٹوریا والا ڈنڈے کھا کر باہر بھاگتا ہے۔ کسائی اور حجام ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو جاتے ہیں، لوٹ پوٹ ہونا ہنستے ہنستے گرنا، ٹھیک ہے، کبھی ادھر گرنا کبھی ادھر گرنا، اس کو لوٹ پوٹ ہونا کہتے ہیں۔ کساب ہنستے ہوئے، مان گئے مولوی صاحب، مان گئے آپ کو۔ حجام ہنستے ہوئے، مان گئے ایمان سے۔ مولوی خود بھی خوش ہوتے ہوئے، کیا بات ہے کیا بات ہے، میں نے کوئی کارنامہ کیا ہے؟ کساب ہنستے ہوئے، اجی بہت بڑا کارنامہ۔ مولوی خوش ہو کر، اجی سنتی ہو؟ بیوی کو آواز دیتے ہیں، میں نے ایک کارنامہ کیا ہے۔ حجام اور کسائی سے، ذرا زور سے بولو، بچے کا ماموں بھی آیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں خاص بات کیا ہے؟ بچے کے ماموں کا کیوں ذکر ہوا ہے؟ مولوی صاحب نے ڈنڈے مار کر اسے آدمی کو بھگا دیا ہے، اب نا یہ بچے کا جو ماموں ہے وہ یہ کئی دنوں سے ان کے گھر میں ہی پڑا ہوا ہے، واپس جانے کا نام نہیں لیتا۔ تو مولوی صاحب اس کو بھی ڈرانا چاہتے ہیں کہ یہ بھی ایسے ہی بھاگ جائے، اس لیے یہ اونچی آواز میں نا کہتے ہیں کہ دیکھو میں نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے۔ کساب ہنستے ہوئے، اجی قرض خواہ کو بگانے کی ترکیب تو کچھ آپ ہی کو آتی ہے۔ مولوی غصے میں دونوں کو ایک ایک ڈنڈا رسید کرتے ہوئے، چپ چپ، کم بختوں نے قرض لینا بھی مشکل کر دیا۔ ارے بابا، میں ایک غریب آدمی ہوں، میں نے قرض لیا تو کیا ہوا؟ آج کل تو بڑی بڑی حکومتیں قرض لیتی ہیں۔ اچھا، یہ پاکستان ہے بننے کے شروع کا وہ ہے نا زمانہ، لیکن اس زمانے بھی نا حکومتوں نے اسی طرح نا قرض لینے کا سلسلہ شروع کر دیا تھا۔ اس میں ایک طنز ہے کہ میں تو ایک عام آدمی ہوں جو قرض لیتا ہوں، حکومتیں تک قرض لے کر نا چلائی جاتی ہیں۔ کساب توجہ ہٹانے کے لیے خود بخود درخواست پڑھنے لگتا ہے، 6 ماہ سے تنخواہ نہ ملنے کے سبب مدرسے کو شاگردوں کا قرضہ ہو گیا ہے۔ مولوی غمگین ہو کر اپنے آپ سے،
اور اب تو یہ حالت ہو گئی ہے کہ شاگرد استاد کو کمچی دکھانے لگے ہیں. کمچی دکھانے لگے ہیں کہ ڈنڈا دکھاتے ہیں کہ میں ماروں گا. قصاب لکھتے ہوئے دہراتا ہے کمچی دکھانے لگے ہیں. مولوی چونک کر ارے کاٹ ارے کاٹ. حجام جو کینچی سے اپنی مونچھیں ٹھیک کر رہا تھا گھبرا کر وہ اظہار بند جو مولوی صاحب بن رہے تھے کینچی سے کاٹ دیتا ہے. ٹھیک ہے، وہ گھبرا جاتا ہے نا. وہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھے مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ نا کوئی چیز کاٹ، تو اس کے سامنے وہ اظہار بند ہوتا ہے کہ جو مولوی صاحب نے بڑی مشکل سے بنایا تھا وہ اس کو جلدی سے کاٹ دیتا ہے. مولوی تڑپ کر ہے ارے جملہ کاٹنے کو کہا تھا اظہار بند کاٹ دیا. دن بھر کی محنت اور 6 آنے کا ستیہ ناش ہو گیا. اس زمانے میں اظہار بند جو ہے نا اس کو اگر خریدا جائے تو 6 آنے میں آتا تھا. ٹھیک ہے. مولوی صاحب ڈنڈا اٹھا کر حجام کو مارنا چاہتے ہیں، وہ کینچی پیٹ کی طرف کر دیتا ہے. پلٹ کر قصاب کو مارنا چاہتے ہیں، وہ چھرا اٹھا لیتا ہے. مولوی صاحب ڈر کر ڈنڈا رکھ دیتے ہیں اور پیار سے کہتے ہیں مولوی حجام سے رکھ دو بیٹا رکھ دو، یہ تیز ہتھیار ہیں نا، ان کا کھیل اچھا نہیں ہوتا بیٹے، رکھ دو. شاباش. حجام مولوی صاحب کے نرم رویہ کو دیکھ کر کینچی نیچے رکھ دیتا ہے. مولوی قصاب سے دیکھ خلیفہ نے ہتھیار رکھ دیے ہیں، تم بھی رکھ دو. خلیفہ کس کو کہا ہے؟ حجام کو. ٹھیک ہے. یہ ہمارے معاشرے میں یہ روایت رہی ہے کہ اب بھی ہے گاؤں میں خاص طور پر کہ جو نائی ہوتا ہے نا حجام اس کو خلیفہ بھی کہتے ہیں. یہ تیز ہتھیار ہے نا بیٹے، ہاتھ واتھ کٹ جائے گا، خون نکل آئے گا نا، رکھ دو. شاباش. قصاب حجام کی دیکھا دیکھی خود بھی چھرا کندھے پر رکھ دیتا ہے، یعنی اپنا چھرا اس لکڑی پر رکھ دیتا ہے جو اس نے اپنے پاس رکھی ہوتی ہے. مولوی قصاب کے 2 ڈنڈے زوردار لگاتے ہیں. رکھ رکھ کمبخت کہیں کا، کوئی کینچی دکھا رہا ہے، کوئی چھرا دکھا رہا ہے، کوئی کمچی دکھا رہا ہے. مدرسہ تعلیم بالغاں کیا ہوا، اچھی خاصی ایسٹ پاکستان کی اسمبلی بنا رہے ہیں، مشرقی پاکستان. ٹھیک ہے نا. بنگلہ دیش جو ہے یہ مشرقی پاکستان تھا نا، یہ تو 16 دسمبر 1971 کو لاگو ہوا نا. تو ایسٹ پاکستان کی جو اسمبلی ہے اس میں بہت شروع سے نا بہت شور شرابہ ہوتا تھا، تو یہ اس لیے نا اس کا یہاں نام آیا ہے. قصاب 2 ڈنڈوں کی ضرب سے غصے میں آ جاتا ہے. مولوی چل آگے پڑھ. قصاب غصے میں شاگردوں کا قرضہ ہو گیا ہے، بس یہیں تک لکھائے تھے. مولوی تو آگے لکھ. قصاب غصے میں بولیے. مولوی لکھاتے ہوئے جناب والا. قصاب غصے میں جیسے ڈانٹ رہا ہو جناب والا. مولوی صاحب ڈنڈا اٹھانا چاہتے ہیں. قصاب تیزی سے خود ڈنڈا اٹھا لیتا ہے. مولوی بے بسی سے ڈنڈے کو دیکھتے ہوئے ارے عاجزی سے لکھو بیٹا، عاجزی سے لکھو، مجھے 6 مہینے سے تنہا نہیں ملی نا، پیار سے عاجزی سے لکھو بیٹا. قصاب مولوی صاحب کے رویہ سے نرم پڑ کر ڈنڈا رکھ دیتا ہے. مولوی ڈنڈا اٹھا کر عاجزی سے لکھ، ڈنڈا سے لکھ دوسرا ڈنڈا. یعنی اب ڈنڈا جب ان کے ہاتھ میں آ گیا ساتھ ساتھ اس کو ڈکٹیشن دے رہے ہیں، ساتھ ساتھ پٹائی بھی کر رہے ہیں. قصاب تڑپ کر رونے لگتا ہے. مولوی جناب والا. قصاب ہچکیاں لیتے ہوئے جناب والا. مولوی ارے رو رہا ہے کیوں؟ قصاب عاجزی سے لکھ رہا ہوں نا مولوی صاحب، عاجزی سے لکھ رہا ہوں. مولوی تیری عاجزی کے قربان پڑھنے والوں کے دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، لکھو جناب والا. قصاب لکھتے ہوئے جناب والا. مولوی صاحب لکھاتے ہیں لکھواتے ہیں. قصاب دہراتا جاتا ہے. مولوی گزشتہ سال حکومت کے رحم و کرم سے ازراہ مرحمت. قصاب لکھتے ہوئے ازرائے مرمت. مولوی مرمت نہیں مرحمت. مرحمت ہے کے مخرج کو واضح کرتے ہوئے، مخرج یعنی آواز نکلنے کی جگہ. قصاب کسائی کو سمجھاتے ہوئے مرحمت مرحمت اپنے گلے کی طرف اشارہ کرتا ہے. کسائی کو جو حجام کو نا پتہ نہیں چلتا کہ یہ مرحمت ہے یا مرحمت ہے، یہ نا اپنے طور پر اس کی کریکشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں قصاب لکھتے ہوئے ازراہ مرحمت. ازراہ مرحمت کا مطلب ہوتا ہے مہربانی کرتے ہوئے، رحم کرتے ہوئے. مولوی لکھاتے ہوئے مدرسہ تعلیم بالغاں کے لیے ایک دری، ایک چھڑی، ایک بلاک بورڈ. بلاک بورڈ کا مطلب ہے بلیک بورڈ. ایک لکڑی کا صندوق. قصاب لکھتے ہوئے ایک لکڑی کا صندوق. مولوی جھک کر قصائی کی تحریر کو پڑھ کر او ہو قابلیت دیکھ رہے ہیں، صندوق سواد سے لکھ رہے ہیں صاحبزادے. ڈنڈا مارتا ہے. قصاب بگڑ کر صندوق سواد سے ہے مولوی صاحب.
मौलवी सवाल से है, दोनों सवाल से है। मौलवी अरे वो सागवान का है ना, मैं भी हमेशा से यही गलती करता आया था, खुदा सलामत रखे। एक दिन इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल मुआयने के लिए तशरीफ लाए तो उन्होंने मेरी ये गलती दुरुस्त की। कसाब हैरान होकर कौन सी गलती? मौलवी यही कि सागवान का संदूक सीन से लिखना चाहिए। ठीक है, इसमें क्या तंज है कि जो इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल मुआयने के लिए आता है, ज़रा ये महकमे तालीम का बंदा है ना, उसका अपना क्या हाल है कि उसको भी आता जाता कुछ नहीं, उसको ये नहीं पता है कि संदूक सीन से लिखना चाहिए या सवाल से होना चाहिए। तो उसने सीन से लिखने की लॉजिक क्या पेश की कि ये सागवान एक लकड़ी है ना, दरख्त है, उसकी लकड़ी, तो उससे बनता है लिहाजा इसको सीन से लिखना चाहिए। हजाम मुजहिका उड़ाते हैं, मुजहिका मजाक। सागवान का संदूक सीन से, और शीशम का जो इसने किया ना, जुमला पूरा नहीं हो पाता कि मौलवी साहब का डंडा पड़ता है। ठीक है, मौलवी साहब गुस्सा आ जाता है कि ये मेरा मजाक उड़ा रहा है। मौलवी क्यों, शीशम का शीन से नहीं हो सकता? अरे जो इंस्पेक्टर साहब चाहे वही हो सकता है, समझा? कसाब चोट पर तड़प कर हो सकता है, हो सकता है। कसाब तवज्जो दिलाने के लिए लिखते हैं, लिखते हुए एक लकड़ी का सीन से संदूक। मौलवी वाह नीज। कसाब 19। मौलवी अरे 19-20 नहीं बाबा, वाह नीज। पहले मुंह गोल करते हैं फिर जबड़े फैलाकर, यानी वाह नीज, ताकि उसको पता चले कि मैं क्या कह रहा हूँ। हजाम नकल करते हुए वाह नीज। मौलवी हाँ शाबाश, देख हजाम को अकल है, तेरे को नहीं है। कसाब लिखते हुए वाह नीज। मौलवी लिखाते हुए 3 गड़े मुसम्मा इत्तेहाद, तंजीम और यकीन महकम अता किए गए थे। मुसम्मा जिन जिनका नाम रखा गया, गढ़े का क्या नाम था? एक का नाम इत्तेहाद था, एक का नाम तंजीम था, एक का नाम यकीन मोहकम था। उठकर गढ़ों की तरफ जाते हुए सो मदरसे के नाहंजार तालिब इल्मों ने, नाहंजार नालायक नकम्मे, आपस में लड़ झगड़ कर इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। टूटा हुआ गढ़ा उठाकर दिखाते हैं जिस पर चाक से इत्तेहाद लिखा है। कसाब मौलवी साहब ये इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े किसने किए मौलवी साहब? मौलवी हाँ है, खुद ही तोड़कर पूछ भी रहा है। अरे तू गुरु मंदिर का तो नहीं है? गुरु मंदिर कराची में एक जगह का नाम है। कसाब फखर से सीने पर हाथ मारकर, अजी मैं तो बांस बरेली का हूँ, बांस बरेली। बांस बरेली इंडिया का शहर है। मौलवी चिढ़ाने के अंदाज में नकल करते हुए, अजी मैं तो बांस बरेली का हूँ, बांस बरेली का, खाते पाकिस्तान का, गाते बांस बरेली का। आज जिसको देखो कोई सिंधी है, कोई पंजाबी है, कोई बलोची है, कोई पठान है, हर शख्स अपनी 1.5 इंच की मस्जिद अलग बना रहे हैं और लायक शागिर्द पूछ रहे हैं कि इताद के टुकड़े टुकड़े किसने किए मौलवी साहब? अरे टुकड़े टुकड़े तो तुम्हारे होने थे कम बख्तों। कसाब शर्मिंदा होकर लिखने लगता है, इत्तेहाद के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। मौलवी दूसरा गला उठाता है जिस पर तंजीम लिखा है। तंजीम का गला गायब और पेंदे में सुराख हो गया है। गड़े का गला और पेंदा दिखाते हुए इस अरसे में हजाम बीड़ी जलाकर पीने लगा है। बीड़ी एक तरह का सिगरेट। हजाम बीड़ी पीते हुए, खैर ये इत्तेहाद के तो टुकड़े टुकड़े हो गए थे, पर ये तंजीम का गला किसने गायब किया मौलवी साहब? मौलवी बीड़ी पीते देखकर हाँ, मदरसे में बैठकर बीड़ी पी रहे, बुझा बीड़ी बुझा। हजाम बीड़ी वाला हाथ पीछे कर लेता है और पीठ मौलवी साहब की तरफ। मौलवी ओहो, अदब हो रहा है मौलवी साहब से, बीड़ी छुपा रहे हैं, हाथ से बीड़ी छीनकर। आज शागिर्द मदरसे में बैठकर बीड़ी पीते हैं, चपड़ासी अफसरों से माचिस मांगते हैं, अफसर रिश्वत लेते हैं, लीडर कौम को धोखा देते हैं, और लायक शागिर्द पूछते हैं ये तंजीम का गला किसने गायब किया? मौलवी साहब अरे गले तो तुम्हारे गायब होने थे कम बख्तों। लिखवाते हुए ले दे के एक यकीन महकम रह गया है जिस पर काम चालू है, अगर इत्तेहाद और तंजीम से अब भी सबक न लिया गया तो ये कौम यकीन महकम का भी वही असर कर दे। ठीक है, ये यहाँ तक सिलेक्टेड पोर्शन हमारे इसमें शामिल है, इसके बाद भी है। अच्छा भाई, आज का लेक्चर इधर ही ख़त्म करते हैं, अगले लेक्चर में इंशाल्लाह मशकी सवालात हमें देखें। तो अगले लेक्चर में मुलाकात होती है, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।